अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम लोग क्लास 7 का ये आज आखिरी चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, है ना, जिसमें कि इसके बारे में हम पढ़ेंगे ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह के बारे में इसमें पढ़ेंगे। ठीक है, कि इसके बारे में पूरा नाम है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह। तो ये कहानी जो है इनके बारे में जब हम पढ़े उससे पहले जो है हम अपने अल्फाज मायने पढ़ लेते हैं, ताकि जो है वो मुश्किल अल्फाज हमारे जब जिस जहन में रहेगा बैठा हुआ तो हमें कहानी जो है समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो पहला अल्फाज है ना, कामिल यानी मुकम्मल, पूरा, है ना, बड़ा सा। कामिल बड़ा भी, बड़े के तौर पर भी यूज़ किया जाता है, और मुकम्मल कंप्लीट, है ना, कामिल से ही बन रहा है। तो उसके बाद है क्या, दरवेश, फ़कीर, है ना। दरवेश किसको बोलेंगे, फ़कीर को, जो क्या है, खुदा से करीब शख्स होता है ना। खुदा रसीद यानी बुज़ुर्ग आदमी, है ना, जो खुदा से क्या हो, करीब हो, उसे क्या कहेंगे, दरवेश। आयत यानी अलामत, आयत यानी अलामत, है ना। कुरान में आयतें हैं तो वो क्या है, अलामत ही है ना, मतलब कि ये यहाँ से यहाँ चीज़ कंप्लीट हो रही है, इस तरीके से अलामत के तौर पर, निशानी के तौर पर जैसे कि यूज़ करते हैं। कुरान शरीफ का एक मुकम्मल क्या है, जुमला। आयत क्या, एक मुकम्मल जुमला जो है वो क्या कहलाता है, यानी एक मुकम्मल बात जहाँ पर ख़त्म होती है, शुरू से ख़त्म होती है, वो क्या कहलाती है, आयत। हिफ्ज़ करना यानी क्या, ज़ुबानी जो है याद करना। हिफ्ज़ करना यानी बिना देखे पढ़ लेना, किसी चीज़ को याद कर लेना, हिफ्ज़ कर लेना, ठीक है। उसके बाद है क्या, नामवर, है ना। नामवर का कल भी हम लोगों ने मतलब पढ़ा था, है ना, क्या है, मुकर्रर कर देना, है ना, खड़ा कर देना, मुकर्रर कर देना, कायम कर देना, लागू कर देना, है ना, चालू कर देना, ये भी हम कहेंगे। मुरीद होना यानी किसी बुज़ुर्ग की हिदायत पर चलने वाला, है ना। मुरीद हो जाते हैं लोग किसी बुज़ुर्ग से, है ना, वो जैसे जैसे बोलेगा तो उसी के हिसाब से चलेगा। जैसे कि अगर वो गलत भी बोलेगा तो गलत ही करना है, सही समझ करके। सही भी बोल रहा है तो वही करना है, मतलब कि छानबीन नहीं करना, सच्चाई को जानने की कोशिश ना करना, सिर्फ वो जैसे वो बता रहा है उसकी बताए हुए रास्ते पर जो है आंख बंद करके भरोसा कर लेना और वही रास्ते पर चलना क्या कहलाता है, मुरीद हो जाना। अहद करने वाला यानी अकीदतमंद, है ना, किसी की अकीदत में किसी की जो है बात को मानना ही क्या कहलाता है, अकीदत कहलाता है। मुर्शिद यानी पीर, पीर, मुरीद और मुर्शिद दोनों एक दूसरे का है मतलब, है ना। मुरीद जो उसके इशारे पर चल रहा है, मुर्शिद के इशारे पर चल रहा है, मुर्शिद वही कहलाएगा पीर। हिदायत करने वाला, जो नेक राह जो है, नेक रास्ता बता रहा है ना, और जो उसको अप्लाई कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग चल रहा है, वो कहलाएगा मुरीद। नजराना यानी नजराना की जमा है नजराने, है ना, एहतराम के साथ जो है किसी को दिया जाने वाला तोहफा या रकम, यानी पैसा, तोहफा, कोई भी चीज़ जो नजराने के तौर पर खुशी से इज्जत के लिए जो है दी जाती है। महू होना यानी गुम हो जाना, कुछ खबर ना होना। महू हो जाना यानी गुम हो जाना, है ना, मतलब अपने इसमें धुन में, अपनी धुन में रहना। अहलिया यानी बीवी को कहेंगे, है ना, उर्दू में क्या कहेंगे, अहलिया। बक्काल यानी बनिया, है ना, पुरचौन फरोश, यानी जो छोटे मोटे सामान वगैरह बेचता है ना, तो वो क्या कहलाएगा, पुरचौन फरोश, यानी पुरचौन की दुकान कहलाएगी, उसी को क्या कहेंगे, बक्काल। ताना यानी तंज करना, ताना देना यानी, ताना देना कोई इसमें समझने वाली कोई बात नहीं है। काक का मतलब होता है रोगनी रोटी, काक मतलब रोगनी रोटी। आप रोटी भी याद रख सकते हैं। ताक यानी मेहराब, सामान रखने के लिए जो दीवार में बनी होती है ना, वो जगह जिस जगह पर क्या चिराग या छोटा मोटा जो है सामान रखा जाता है, उसको क्या कहेंगे, ताक कहेंगे। अकीदत करना, है ना, यहाँ पर हम अकीदत हम समझ चुके, यानी किसी पर बहुत ज़्यादा यकीन कर लेना और उसी के इशारे पर चलना। गहरा दिली लगाव यानी कि एकदम दिल से किसी से जुड़ जाना, लगाव दिल से हो जाना, है ना। सरशार यानी बेखुद, मस्त होना, है, सरशार यानी मस्त होना। गलबा यानी छा जाना, किसी के ऊपर गलबा आना यानी क्या क्या, छा जाना उसके ऊपर। फैज़ यानी फ़ायदा, फ़ायदे से बना है फैज़, यानी नफ़ा भी कहेंगे, है ना, फ़ायदे को क्या कहेंगे, नफ़ा भी कहेंगे। ठीक है, तो ये अल्फाज मायने जो है यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। एक मरतबा और जो है हम जल्दी से अल्फाज मायने देख लेते हैं, ताकि ये हमारे जहन में जो है अच्छी तरह से बैठ जाए। कामिल जो है मुकम्मल से बना है, यानी पूरा, ठीक है। कामिल यानी मुकम्मल, पूरा, कंप्लीट, ठीक है। बड़ा के लिए भी यूज़ हो रहा है इस कहानी में पर्टिकुलर। दुर्वेश जो है फ़कीर को कहेंगे दुर्वेश, और खुदा से जो है करीब शख्स होता है उसे भी दरवेश कहेंगे। खुदा रसीदा या और क्या है, बुज़ुर्ग को भी है। आयत यानी एक अलामत है, और जो एक निशानी के तौर पर कुरान में जो है ना यूज़ होता है। कुरान शरीफ का एक मुकम्मल जुमला, है ना। हिफ्ज़ करना यानी किसी चीज़ को जो है ज़ुबानदानी याद कर लेना, बिना देखे याद कर।
معمور، سوری میں نے اس کو پہلے شاید نامور پڑھ لیا ہے. نامور یعنی جس کا نام ہوتا ہے، اور معمور یعنی مقرر کر دینا. ٹھیک ہے، معمور یعنی مقرر کر دینا، فکس کر دینا. ٹھیک ہے، یا پھر شروعات کر دینا بھی ہم کہہ سکتے ہیں. مرید یعنی کسی بزرگ کی جو ہے ہدایت پر چلتا ہے انسان تو وہ کیا ہو جاتا ہے، اس کا مرید ہو جاتا ہے نا، عہد کرنے والا ہو جاتا ہے، عقیدت مند ہو جاتا ہے اس کا. مرشد یعنی جو پیر ہوگا، جو ہدایت کرے گا، ہے نا. ایک ہوتا ہے ہدایت کرنے والا، وہ مرید کہلائے گا، اور جس کی وہ ہدایت کر رہا ہے، جس کے اشارے پر وہ چل رہا ہے نا، جس کے کہی ہوئے باتوں کو عمل کر رہا ہے، وہ کیا کہلائے گا، مرشد. نذرانہ یعنی جو ہم تحفہ تحائف دیتے ہیں، چاہے اس میں پیسہ ہو، گفٹ ہو، کچھ بھی ہے نا، عزت کے طور پر، تو وہ کیا کہلاتا ہے، نذرانہ. اور محو ہو جانا یعنی گم ہو جانا، بے خبر ہو جانا. ٹھیک ہے. اہلیہ جو ہے عورت، مطلب بیوی کو کہیں گے. بقال یعنی پرچون فروش، ہے نا، جو چھوٹی موٹی چیزیں بیچتا ہے، چھوٹی موٹی دکان کر کے، وہ کیا کہلائے گا، بقال، ہے نا. بنیا بھی جس کو کہتے ہیں. تانا یعنی طنز کرنا، ہے نا، کسی کو تانا دینا، ہے نا. اور کاک یعنی روگنی روٹی. کاک یعنی روگنی روٹی. تاک یعنی محراب، جہاں چھوٹا موٹا سامان ہم رکھنے کے لیے دیواروں پر جو ہے کھوٹی ٹانگتے ہیں، وہ کیا کہلائے گا، تاک. عقیدت یعنی کہ یقین کر لینا، گہرا دلی سے جو ہے کیا کرنا، لگاؤ ہو جانا کسی سے. سرشار یعنی بے خود مست ہونا. اور غلبہ یعنی چھا جانا. فیض یعنی فائدہ اٹھانا، نفع پہنچانے والا. ٹھیک ہے، تو ہم کہانی یہاں پڑھنا شروع کرتے ہیں. کہانی کا ٹائٹل کیا ہے، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ، ہے نا. یہ جو رے اور ہے وہ سے کیا ہے، وہ رحمۃ اللہ یعنی کہ ولی اللہ ہے، اللہ کے ماننے والے ہیں، ہے نا. اور حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جو ہے، ان کا پورا نام ہے. ان کا چشتیہ سلسلے کے کامل درویش تھے، ہے نا. چشتیہ سلسلہ جو چلا ہے وہ اس کے کیا ہے، کامل درویش یعنی مکمل جو ہے درویش تھے. آپ کی جو والد ہے سید کمال الدین رحمۃ اللہ، ان کے والد کا نام کیا تھا، سید کمال الدین رحمۃ اللہ. بغداد کے گاؤں اوش کے رہنے والے تھے. ان کے والد کہاں کے تھے، اوش کے تھے. اوش کہاں پڑتا ہے، یہ گاؤں بغداد میں پڑتا ہے. اور ان کی والدہ جو ہے وہ کیا تھی، بڑی نیک خاتون تھی، روزہ نماز کرنے والی خاتون تھی، ہے نا. دن رات عبادت میں مشغول رہتی. جب تک جو ہے کبھی قرآن شریف کی تلاوت فرماتی تو کیا کرتی، خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ کو اپنے قریب بٹھا لیتی تھی، ہے نا. جب بھی وہ قرآن پڑھتی تو کیا کرتی، اپنے بیٹے کو اپنے پاس بٹھا لیتی تاکہ وہ بھی کیا کر سکے، سن سکے. وہ ابھی جو ہے 2.5 سال کے تھے کہ ان کی والد کا جو ہے انتقال ہو جاتا ہے، خواجہ کمال الدین احمد کا. ٹھیک ہے. اب ان کی والدہ جو کیا کرتی، ان کی اپنی خاص نگرانی میں ان کی تربیت کرتی. یعنی کہ والد کے انتقال کے بعد وہ نانا نانی کے وہاں ان کی پرورش کے لیے کچھ دن وہاں بھیج دی، کچھ دن پھپھو کے وہاں بھیج دی، کچھ دن خالہ کے وہاں بھیج دی. نہیں، انہوں نے جو ہے ہمیشہ کیا کیا، ان کو اپنی نگرانی میں ہی رکھا تاکہ جو ہے وہ غلط سنگت یا غلط صحبت میں جو ہے نہ بیٹھے اور نہ ہی غلط بات سنے. تو اس طریقے سے انہوں نے ہر چیز کا خیال رکھا اور اپنی پرورش جو ہے، ان کی پرورش اکیلے انہوں نے جو ہے خود کری، اپنے پاس رکھ کر کے. اور جب وہ 4 سال کے ہوئے تو کیا ہوا، والدہ نے پڑھنے کے لیے ان کو خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ کے پاس بھیج دیا، جو کہ اجمیر میں ہے نا. ان کا مزار خواجہ معین الدین چشتی کا. یہ کہاں پہنچے ہوئے تھے، اوش گاؤں میں پہنچے ہوئے تھے، بغداد میں. تو اسی لیے ان کی والدہ نے ان کو وہاں پر پڑھنے کے لیے بھیج دیا. اب کیا کہا جاتا ہے کہ جب خواجہ معین الدین چشتی نے جو ہے ان کو درس دینا شروع کیا تو غیب سے ایک آواز آئی کہ اے خواجہ کچھ دیر کیا کرو، ٹھہر جاؤ، کیونکہ قاضی حمی الدین ناگوری رحمۃ اللہ جو ہے آتے ہیں، وہی کیا کریں گے، بختیار کاکی کو پڑھائیں گے. یعنی کہ ان کو ایک غیب سے آواز آتی ہے کہ جو ہے آپ کو تربیت نہیں دینی ہے، کیونکہ ان کی درس جو ہے، ان کو کون درس دینے والا ہے، خواجہ بختیار کاکی، قاضی حمی الدین ناگوری جو ہے ان کو کیا کریں گے، پڑھائیں گے. اور پھر کیا ہوتا ہے، وہ رک جاتے ہیں. خدا کے حکم سے کچھ ہی دیر بعد وہاں جو ہے قاضی حمی الدین ناگوری جو ہے تشریف لے آتے ہیں اور بختیار کاکی رحمۃ اللہ سے پوچھا کیا پڑھو گے، ہے نا. بختیار کاکی رحمۃ اللہ سے جو ہے مطلب اسٹوڈنٹ سے ہی پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کیا پڑھو گے، ہے نا. تو بختیار کاکی نے کیا کیا، قرآن شریف کے ایک آیت جو ہے پڑھ کر ان کو سنائی. اور وہ بختیار کاکی کی زبان سے جو ہے قرآن شریف کی آیت سن کر کیا ہو گئے، حیران رہ گئے کہ 4 برس کا جو ہے یہ بچہ چھوٹی سی عمر میں اس طرح کی جو ہے آیت پڑھ سکتا ہے. وہ حیران ہو گئے کہ مطلب اس کو ایک سورہ آیت یعنی کہ یاد ہے. لہٰذا استاد نے جو ہے پوچھا تم نے قرآن شریف جو ہے کس سے سیکھا. کس نے پوچھا، قاضی حمی الدین ناگوری نے پوچھا. آپ نے کیا کہا کہ میری والدہ کو کیا ہے، آدھا قرآن شریف یاد ہے، اور انہیں سے جو ہے سنتے سنتے کیا ہو گیا، مجھے قرآن جو ہے کچھ یاد ہو گیا ہے. اور یہ جاننے کے بعد قاضی حمی الدین ناگوری رحمۃ اللہ نے کیا کیا، انہیں بہت جلد باقی قرآن شریف بھی کیا کیا، حفظ کرا دیا. یعنی آدھا قرآن ان کی والدہ کو یاد تھا تو اس میں سے جو ہے کچھ ان کو بھی یاد ہو گیا. اب جو بچا انہوں نے کیا کیا، خواجہ ناگوری نے ان کو بہت جلدی جو ہے پورا قرآن حفظ کر دیا. ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے ہوتا ہے نا کہ ماں باپ جب اگر دین سے جڑے ہوتے تو ان کی اولاد بھی جو ہے کیا ہوتی ہے، دین سے جڑ جاتی ہے. جب قطب رحمۃ اللہ جو ہے صاحب کی عمر جو ہے 5 سال کے ہوئے تو والدہ نے کیا کیا، ملازم کے ساتھ جو ہے انہیں محلے کے مکتب میں بھیج دیا. ملازم کے ساتھ یعنی اپنے گھر میں جو ان کا کام کرتا تھا ان کے ساتھ میں جو کیا کیا، ان کو مکتب میں بھیجنے لگی مدرسہ درس لینے کے لیے. اور مکتب جاتے ہوئے راستے میں ایک بزرگ ان کو ملتے ہیں. انہوں نے نوکر سے جو ہے پوچھا، جو ان کے ساتھ ملازم تھے ان سے پوچھا کہ اس بچے کو جو ہے کہاں لے کے جا رہے ہو. تو نوکر نے کیا کہا کہ محلے کے جو ہے استاد کے پاس لے جا رہا ہوں درس دینے کے لیے. ٹھیک ہے، درس دلانے کے لیے، سوری.
तब बुजुर्गों ने क्या कहा कि बच्चे को मदरसा ले जाने के बजाय क्या करो, मौलाना अबू हफिज़ रहमतुल्लाह के जो है पास ले जाओ। किसके पास? मौलाना अबू हफ्स रहमतुल्लाह के पास जो है उनको ले जाओ, और वही जो है क्या करेंगे, इस बच्चे को दर्स देंगे और मौलाना को ताकीद फरमाई कि पूरी तवज्जो से उन्हें क्या करें, पढ़ाइए, इनसे बड़े बड़े क्या करना है, काम लेने हैं। अब वो जो है बुजुर्गों ने क्या कहा, रोक करके उनके मुलाजिम से पूछा कहाँ ले जा रहे? तो उन्होंने कहा कि मकतब ले जाने के है ना, पढ़ाने के लिए। तो उन्होंने क्या कहा कि इन्हों जो है मकतब मत ले जाओ, इनको किसके पास ले जाओ, मौलाना अबू हफ्स के पास ले जाओ। वो क्या करें, इनको पढ़ाएंगे, और उनसे क्या कहो कि ये पूरी तवज्जो के साथ जो है इनके ऊपर मेहनत करें, है ना, स्पेशल मतलब उनके ऊपर ध्यान दें, क्योंकि जो है क्या करना है, इनसे बहुत बड़े बड़े काम लेने हैं। अब जब वो बुजुर्ग चले गए तो मौलाना ने इस शख्स से जो है फरमाया, तुम्हें मालूम है कि ये बुजुर्ग कौन थे? ये हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम थे, जो खुदा की तरफ से इस खिदमत पर मामूर किए गए थे। ये भटके हुए लोगों का क्या करते हैं, सही रास्ता दिखलाते हैं। तो जब वो ख्वाजा मौलाना अबू हिफ्स की रहमतुल्लाह के पास जाते हैं, तो उनका मुलाजिम जो है सारा बात बताता है कि ऐसे ऐसे बुजुर्ग मिले थे, उन्होंने ऐसी ऐसी बात बोली है, तो आपको ध्यान देना है। तो मौलाना अबू हिफ्स क्या कहते हैं कि तुम्हें पता है वो बुजुर्ग कौन थे, है ना, वो कौन थे? हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम थे। और वो क्या करते हैं, अल्लाह की तरफ से जो है उनको कौन सा काम दिया गया, जो भटके जो रास्ता भूल जाते हैं ना, जो भटक जाते हैं, अल्लाह के रास्ते में मतलब थे लेकिन रास्ता भूल जाते हैं, थोड़ी सी शैतान की जो है शैतानी की वजह से, तो वो क्या करते हैं, उनको सही रास्ता दिखाते हैं। तालीम मुकम्मल होने तक जो है बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अपने गाँव में ही रहे, है ना। और जब वो सने बलूग को पहुँच गए तो वो तलाश हक़ के, यानी इब्तिदाई तालीम उन्होंने अपने गाँव में ही, औश में ही, बगदाद में हासिल करी। उसके बाद जैसे ही सने बालिग हुए वो, तो कहाँ घर से बाहर निकले, किसके लिए? तलाश हक़ के लिए, यानी हक़ की तलाश में, क्योंकि हर जगह झूठ और धोखेबाजी, फ़रेब, मक्कारी, लड़ाई झगड़ा ये सब चल रहा था, है ना। तो उन्हें जो है, और अलग-अलग मज़हब, मतलब अलग-अलग पूजा पाठ करने के लिए जो है लोग कर रहे थे। तो इस वजह से उन्हें जो है सही चीज़ का जो है इल्म हासिल करना था, इस वजह से वो क्या होते हैं, घर से निकल जाते हैं। अब इन्हीं अय्याम में कुतुब साहब को जो है मालूम हुआ कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अस्फ़हान जो है तशरीफ़ लाए हुए हैं। बगदाद में ही एक शहर अस्फ़हान, वहाँ पर जो है तशरीफ़ लाए कौन? हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह जो है वापस से वहाँ आए हुए। आपने वहाँ पहुँच कर क्या किया, उनकी खिदमत में हाज़िरी दी, और बख्तियार काकी जो है क्या हो गया, उनके मुरीद हो गए। ख्वाजा चिश्ती रहमतुल्लाह जो अलैह है, उनकी खिदमत में जो है क्या हुए, हाज़िर हुए और उनसे मुरीद हो गए, यानी उनकी पैरवी करने लगे। और वो जैसे-जैसे सही रास्ता दिखाने लगे, वो क्या करने लगे, उनकी बात सुनने लगे, उस पर अमल करने लगे। यानी हक़ की तलाश जो है उनको जो है एक वसीला उनको मिल गया ख्वाजा चिश्ती रहमतुल्लाह के ज़रिए, है ना। अब वो अपने मुर्शिद जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के साथ मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे, और वहाँ से कहाँ गए, मदीना मुनव्वरा हाज़िर हुए। यानी अपने शागिर्द के साथ जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है क्या करते हैं, मक्का जाते हैं, और उसके बाद मदीना भी तशरीफ़ ले जाते हैं। अब इसी सफ़र में उनकी मुलाकात किससे होती है, एक और बुज़ुर्ग से होती है। ख्वाजा बख्तियार काकी की मुलाकात एक और बुज़ुर्ग से होती है यही सफ़र में। इन्होंने क्या किया, बख्तियार काकी को क्या नसीहत करी, दुनिया की चीज़ों को की जो है ख्वाहिश मत करना, है ना। दुनिया की जितनी भी चीज़ें हैं ये सब क्या है, फ़ना होने वाली, इसलिए इसकी ख्वाहिश नहीं करना चाहिए। माल और दौलत जो है जमा मत करना, है ना। जितनी भी अल्लाह दौलत दे उसको जमा मत करना, इकट्ठा मतलब अपने पास करके मत रखना, देते जाना, है ना। जो कुछ मिले उसे खुदा की राह में क्या करना, खर्च कर देना, और अल्लाह की इबादत के सिवा जो है दूसरे फजूल कामों में वक्त मत गुजारना। यानी आप दुनिया का काम भी करो, ऐसे नहीं अल्लाह ताला कह रहा है, या किसी भी बुजुर्ग ने ये नहीं कहा है कि आप जो है दुनिया के कामों से जो है मुंह मोड़ लो, है ना। आप सारा काम करो, लेकिन अगर आपको जब खाली वक्त मिलता है तो आप बेफजूल में मतलब जो है वक्त बर्बाद मत करो दूसरे फालतू कामों में। उस वक्त आप क्या करो, अल्लाह की इबादत करो। और मदीना मुनव्वरा से वापसी के बाद वो अपने मुर्शिद के साथ जो है बगदाद में रहकर इबादत के अलावा अवाम को नेक काम करने की क्या करने लगे, हिदायत करने लगे। बचपन ही से आप जो है नेक सीरत और पाक दिल इंसान थे। कैसे थे? बचपन से नेक सीरत थे, उनकी सीरत कैसी थी, नेक थी, और क्या थे, पाक दिल इंसान थे वो। आपके दिल में जो है अल्लाह की सच्ची मोहब्बत थी, और आप कसरत से क्या करते, नमाज और दूसरी इबादतों में भी क्या रहते, मशगूल रहते थे। यानी कि हर वक्त वो ज़्यादातर जो है अगर उनको वक्त मिलता तो क्या करते, नमाज़ पढ़ते और अल्लाह की दूसरी इबादतों में मशगूल रहते, और ज़्यादा वक्त जो है अल्लाह की याद में बसर करते हैं। और जैसे-जैसे जो है वक्त गुजरता गया, अल्लाह की मोहब्बत ने क्या किया, आपको दुनिया और दुनिया के मालो मता से बिल्कुल बेनियाज़ कर दिया। यानी जब वो अल्लाह से जुड़े, नमाज़ वगैरह पढ़ने लगे, अल्लाह की इबादत करने लगे, धीरे-धीरे उनके दिल से जो है दुनिया की सारी चीज़ें जो है ना, जो इंसान लालच करता है, वो सारी लालच, हवस जो है सब क्या हो गई, उनके दिल से निकल गई, और वो जो है और ज़्यादा अल्लाह की इबादत में, अल्लाह के रास्ते में क्या हो गए, निकल पड़े। आप जो है निहायत सादा ज़िंदगी बसर करते हैं ना, मुख्तसर सा खाना खाते, बस इस कदर जिससे जो क्या हो सके, जिस्म और जान का रिश्ता बाकी रह सके। यानी इतना ही खाना खाते कि जो है इंसान बस ज़िंदा रह सके, है ना। और इससे ज़्यादा खाना जो है आपको पसंद नहीं फरमाते। बादशाह वक्त जो है, और आप और शहर के लोग जो है हमेशा क्या करते हैं, आपकी खिदमत में बड़े-बड़े नजराने पेश करते। यानी जहाँ पर वो रहते हैं तो वहाँ का के जो बादशाह है और वहाँ के जो लोग हैं, अवाम जो थी, वो क्या करती, बड़ी-बड़ी तोहफ़े तोहफ़ उनको देती। तो बादशाह और शहर के लोग क्या करते हैं, उनकी हमेशा जो है नज़राने, गिफ्ट वगैरह, पैसे सब जो है उनको क्या करते, पेश करते। लेकिन मगर आप जो है क्या करते, इन सबको गरीबों और मोहताजों में तकसीम कर देते। यानी जितनी मतलब ज़रूरत के लिए भी जो है वो अपने नहीं रखते, सब के सब जो है क्या करते, गरीबों में बाँट देते। और
دہلی میں جو ہے قیام کے دوران ہمیشہ جو ہے خدا کی یاد میں کیا رہتے ہیں، محو رہتے، یعنی خدا کی یاد میں گم رہتے، کب؟ جب تک وہ دہلی میں رہے، اور کسی سے جو ہے نذرانہ وغیرہ بھی قبول نہیں فرماتے تھے دہلی میں، ہے نا، کسی سے جو ہے نذرانہ وہ نہیں لیتے۔ اہل و عیال نہایت تنگی میں جو ہے دن گزارتے تھے، یعنی ان کے گھر والے جو ہے، ان کی بیوی جو ہے، ان کے بچے سب جو ہے کس میں، تنگی یعنی غریبی میں جو ہے وہ وقت گزار رہے تھے۔ اور جب کبھی گھر میں جو ہے کچھ نہ ہوتا تو آپ کی اہلیہ یعنی کہ ان کی بیوی جو ہے بیگم پڑوس میں رہنے والے بقال کی بیوی سے کیا کرتی، قرض لے کر کام چلاتی تھی۔ بقال یعنی کہ ہم نے پڑھا تھا نا الفاظ معنی میں، یعنی جو چھوٹی موٹی چیزوں، راشن کی دکان ہوتی ہے وہ کھول کے جو بیچتا ہے سامان، ہے نا، اس کو کہا جاتا ہے بقال کی بیوی، یعنی اس کی جو بیوی تھی پڑوس میں جو دکان تھا اس سے کیا کرتی، قرض لے کر کام چلاتی، پیسہ آنے پر کیا کرتی، اس کو قرض ادا کر دیتی۔ روایت ہے کہ ایک روز کیا ہوا، بقال کی بیوی نے تانا دے دیا کہ اگر میں تمہیں قرض نہ دوں تمہارے حال کیا ہوں گے، بچوں کا پیٹ کیسے بھرے گا، یعنی تمہارے بال بچوں کا جو ہے پیٹ کیسے بھرے گا اگر میں تمہیں قرض نہیں دوں گی تو۔ اب اس کی جو ہے اس بات سے حضرت کو کیا ہوا، بہت تکلیف پہنچی ہے، کسی کو بھی برا لگے گا کہ بھئی اگر ہم اس سے تھوڑا سا پڑوسی ہونے کے ناطے اگر مدد لے رہے ہیں تو وہ کیا ہو رہا ہے، وقت آنے پر تانا بھی دے رہی ہے، تو ان سے جو ہے ان کو بہت تکلیف ہوئی ہے نا۔ آپ نے کیا ارشاد فرمایا، انہوں نے اپنی بیگم سے کیا کہا کہ آئندہ جو ہے کسی سے قرض مت لینا ہے، کسی سے بھی مت لینا، اگر ضرورت پیش آئی کہ روٹی لے لیا کرو طاق پر سے، یعنی جو ہاں چھوٹا موٹا سامان رکھا رہتا ہے نا، ہم رکھتے ہیں اور دیا وغیرہ رکھتے ہیں، چراغ، تو وہ وہاں سے کیا کرو، تم روٹیاں لے لیا کرو، جبکہ وہاں روٹی بن کے رکھی ہوئی ہے نہیں، لیکن انہوں نے صرف کہہ دیا۔ اب اس کے بعد جو ہے ضرورت پیش آنے پر، ایک سیکنڈ، اس کے بعد ضرورت پیش آنے پر جو ہے پر طاق پر سے گرم گرم جو ہے روٹیاں لے لیا کرتی تھی ان کی بیوی، یعنی کہ جب بھی بھوک لگتی اور ضرورت پڑتی ان کے بچوں کو تو وہ کیا کرتے، طاق پر ایسے ہاتھ رکھتے تو ایک روٹی وہاں پر جو ہے ان کو ہمیشہ مل جاتی۔ اب اسی سبب سے جو ہے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جو ہے کہلانے لگے، یعنی کہ انہوں نے جو ہے صرف اللہ کے اتنے انہوں نے اللہ کے اوپر ان کو بھروسہ تھا، ہے نا، اگر وہ چاہتے تو بہت کچھ مانگ سکتے تھے اور اپنے بال بچوں کے لیے جو ہے بڑا سا گھر اور نوکر چاکر سب کچھ کر سکتے تھے، ہے نا۔ انہوں نے صرف کہہ دیا کہ طاق پر سے تم روٹیاں لے لینا، لیکن تو جب ان کے بال بچوں کو، ان کی بیوی کو بھوک لگتی تو وہ صرف طاق پر ہاتھ رکھتے اور انہیں جو ہے روٹیاں مل جاتی، ہے نا۔ تو اگر وہ اللہ سے دوسری چیز بھی مانگتے تو کیا اللہ تعالیٰ ان کو نہیں دیتا، لیکن جو ہے انہوں نے نہیں مانگی، ہے نا۔ اور یہی وجہ سے جو ہے ان کو کس نام سے اب جانے لگا، ہمیشہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ کے نام سے جو ہے ان کو جانا جانے لگا۔ تو کاک کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے، روٹی۔ بختیار کاکی رحمۃ اللہ کو جب اپنے مرشد خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ کے ہندوستان پہنچنے کی اطلاع ملی تو وہ بھی کیا ہوئے، ہندوستان کے لیے روانہ ہو گئے، یعنی جیسے ہی حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ کو جو ہے اپنے مرشد کے بارے میں، ان کا مرشد کا نام کیا ہے، خواجہ اجمیری، ہے نا، وہ ہندوستان آئے ہوئے تھے، ان پتہ چلا کہ وہ ہندوستان آئے ہوئے تو وہ بھی کیا ہوئے، ہندوستان کے لیے روانہ ہو گئے، اور کچھ دن جو ہے کہاں، ملتان میں رہنے کے بعد پھر دہلی آ گئے، کچھ دن وہ ملتان میں رہے اور اس کے بعد پھر سے وہ دہلی واپس آ گئے، اور بادشاہ شمس الدین التتمش کی ان کی جو ہے بہت عزت کرتا تھا، خواجہ التتمش جو ہے وہ ان کی بہت عزت کرتا تھا، اور اسے جب یہ معلوم ہوا کہ حضرت بختیار کاکی جو ہے دہلی تشریف لائے ہیں تو وہ کیا کیے، شہر سے باہر جا کر ان سے خود ملا اور بڑی عزت و محبت سے کیا ہوا، پیش آیا۔ بادشاہ جو ہے بختیار کاکی کے پاس ہفتے میں 2 بار حاضری دیتا، بادشاہ کیا کرتا، ہفتے میں 2 بار جو ہے ان سے ضرور ملنے کے لیے آتا، اور عوام و خاص سب آپ سے کیا کرتے، عقیدت رکھتے تھے، یعنی کہ وہ جو بات اگر کسی کو سمجھاتے بتاتے تو ہر کوئی کیا کرتا، ان کی بات مانتا، اور جو ہے وہ جیسا بتاتے، ہے نا، تو عبادت کے سلسلے میں، ہے نا، اللہ کو ماننے کے سلسلے میں تو یہ سب بات وہ لوگ مانتے، اور آپ کے دربار میں جو ہے سب کو یکساں مقام حاصل تھا، یکساں یعنی ایک جیسا مقام حاصل تھا، اور سبھی لوگ جو ہے آپ کے گرو و دید غریب ویدا جو ہے تھے، یعنی ہر کوئی جو ہے وہ ہر ایک کے ساتھ میں وہ کیسا ایکول ٹریٹمنٹ کرتے تھے، یعنی کوئی بادشاہ ہے تو اس کو بہت زیادہ احترام اور عزت سے بات کر رہے ہیں اور بہت زیادہ اٹینشن دے رہے نہیں، ہے نا، جس طریقے سے وہ غریب اور فقیر کے ساتھ میں جو ہے نا عزت سے پیش آتے، اسی طریقے سے بادشاہ کو بھی وہ اتنی ہی عزت دیتے، تو کوئی بھید بھاؤ نہیں کرتے۔ دہلی پہنچنے کے بعد آپ نے اپنے مرشد جو ہے خواجہ اجمیری کو کیا کیا، خط لکھا اور اجمیر آنے کی کیا چاہی، اجازت چاہی، ٹھیک ہے، لیکن مرشد نے جو ہے انہیں دہلی ہی میں ٹھہرنے کا کیا دیا، مشورہ دیا، تاکہ کیا کرے، وہ لوگوں کی خدمت وہیں رہ کے کر سکے دہلی میں۔ اب ایک دن کیا ہوا، حضرت خواجہ اجمیری جو ہے کسی وجہ سے دہلی تشریف لائے ہوئے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، بختیار کاکی کو اپنے ہمراہ لے جانا چاہا، یعنی سوچے کہ یہ بار بار جو ہے اجمیر آنا چاہ رہا تھا مجھ سے جیسے کہ ملنے کے لیے، تو ابھی وہ خود آئے ہوئے تھے دہلی، تو انہوں نے کیا کہا کہ اب تم کیا کرو، میرے ساتھ میں اجمیر چلو، لیکن جو ہے کیا ہوتا ہے، یہ خبر جو ہے جیسے ہی سب کو پتہ چلتی پورے شہر میں، ہے نا، تو پورے شہر کے لوگ اور بادشاہ بھی کیا کرتے ہیں، حضرت خواجہ اجمیری کے پاس آتے ہیں اور ان سے کیا کرنے لگتے ہیں، گزارش کرنے لگتے ہیں کہ حضرت خواجہ بختیار کاکی کو جو ہے اجمیر میں نہ لے جائے۔ خواجہ اجمیری جو ہے نے لوگوں کی جو ہے بہت جب یہ حالت دیکھی تو فرمایا، بابا قطب تم دہلی میں ہی رہو، تمہارے دہلی چھوڑنے سے کیا ہوگا، یہ سب لوگ رنجیدہ ہو جائیں گے، اور میں نہیں چاہتا کہ تم کیا کرو، ان لوگوں کا دل دکھاؤ، ہے نا۔ تو جب سارے لوگ اور بادشاہ خود جو ہے خواجہ اجمیری کے پاس آ جاتے ہیں اور سب جو ہے ریکویسٹ کرنے لگتے ہیں کہ آپ کیا کریے، ان کو مت لے کے جائیے یہاں سے، ہے نا، ایسے ویسے ہر کوئی جو ہے وہ اداس ہو کر کہنے لگتا ہے، اتنی بھیڑ جمع ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے خواجہ اجمیری کیا کہتے ہیں کہ بابا قطب یعنی قطب
काकी रहमत उल्लाह से कहते हैं कि तुम क्या करो दिल्ली में ही रहो, क्योंकि जो है तुम अगर यहाँ से चले गए तो इन सब लोगों का क्या होगा, दिल टूट जाएगा और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वजह से जो है किसी का दिल टूटे। और आप आखिरकार फिर जो है आपकी वफ़ात कब होती है 1237 ईस्वी में, और आपका मज़ार कहाँ है, महरौली दिल्ली में है ना। बख्तियार काकी रहमतुल्लाह का मज़ार कहाँ है, महरौली दिल्ली में, और जहाँ जो है दिन रात लोगों का हुजूम रहता है और आपकी बुजुर्गी का फैज़ जो है जारी। यानी आज भी लोग जो है ज़ियारत के लिए हर दिन वहाँ पर जो है अलग अलग देश अलग अलग शहर से जो है वहाँ पर उनकी ज़ियारत के लिए जाते हैं, और जो है वहाँ पर मन्नत हाजत जो भी मांगते हैं वो क्या हो रहा है, आज भी पूरा हो रहा है। यानी आज भी उनकी बुजुर्गी का फैज़ यानी फ़ायदा जो है जारी है, यानी आज भी वो लोगों को क्या कर रहे हैं, फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। तो ये कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है और इसके अल्फाज़ मायने हम ज़रूर करेंगे दूसरे वीडियोज़ में, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स में बताएं कि आपको एक्सप्लेनेशन कैसे लग रहा है। थैंक यू सो मच।